अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं आपको एक दिलचस्प स्टोरी के बारे में बताऊंगी कि बादशाह की एक अकलौती बेटी थी। वो क्यों नाफरमान थी और क्यों चिड़चिड़ी थी, और उसने ऐसा कौन सा ख्वाब देखा जिसकी वजह से उसको एहसास हुआ कि जो मैंने किया वो गलत है। आए अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं। स्टोरी से जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर मेरी आपको ये वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियो आपको कैसे लगे। आए शुरू करते हैं अपनी वीडियो। किसी मुल्क पर एक नेक रहमदिल अक्लमंद बादशाह हुकूमत करता था। इसकी एक बेटी थी, शहजादी फरहीन। बादशाह नेक सीरत था, मगर इसकी बेटी बिल्कुल मुख्तलिफ थी उससे। इसकी तबीयत पेचीदा चिड़चिड़ी थी। वो सुबह सैर के लिए निकलती तो उसे कोई ऐसा आदमी मिलता जो उससे अच्छा ना लगता तो उसको बिला वजह मार पिटाई शुरू कर देती थी। कभी किसी दुकानदार का सामान बाहर फेंकवा देती थी तो कभी किसी गरीब का फलों का थैला उल्टा देती थी। इसकी उन हरकतों से बादशाह काफी परेशान था, मगर उसकी अकलौती बेटी थी इसलिए ऐसा कुछ ना कहता था उसे। अलबत्ता शहजादी इसका नुकसान करती थी, बादशाह इसका अजाला कर देता था, मगर बतौर शहजादी फ़िरौन को ये हरकतें ज़ेब नहीं देती थी। एक रात शहजादी अपने कमरे में सोई हुई थी कि अचानक काले कपड़ों में मलबूस एक आदमी अंदर दाखिल हुआ। इसने मुंह पर निकाब चढ़ा रखा था। वो शहजादी के करीब आया। उसने खंजर निकाला और शहजादी की गर्दन में गाड़ दिया। शहजादी की एक चीख बुलंद हुई और वो बिस्तर पर उठकर बैठ गई। वो ख्वाब देख रही थी। शहजादी गैर यकीनी के आलम में अपनी गर्दन को छोटे, कभी खौफज़दा नजरों से कमरे में चारों तरफ देखती। शहजादी की एक खास कनीज जो कि शहजादी के कमरे में सोती थी, वो भी जाग गई। इसने हवास बाख्ता होकर शहजादी से पूछा, शहजादी हुजूर क्या हुआ है आपको? तो शहजादी ने इसे सारा ख्वाब बयान कर दिया। दूसरे दिन जब शहजादी फरहीन खाने की मेज़ पर पहुंची तो वहां उसे बादशाह का खास वजीर और शाही नजमी नजर आया। शहजादी के आने के बाद खाना शुरू किया गया। सब ने खामोशी से नाश्ता किया और नाश्ते से फारिग होकर बादशाह शाही नजमी से बोले, हमने कल रात एक ख्वाब देखा जिसमें हमने देखा कि शहजादी अपने कमरे में सोई हुई है कि अचानक एक काले कपड़े में मलबूस शख्स कमरे में दाखिल होता है और खंजर की मदद से शहजादी को मार डालता है। हम इसकी तदबीर जानना चाहते हैं कि क्या है इसकी तदबीर। शाही नजमी शहजादी की बात सुनकर परेशान हुआ और बादशाह से मुख्तिब होकर बोला, हजूर, यही ख्वाब अगर आप में से किसी ने देखा होता तो मैं कह देता कि इसकी कोई तदबीर नहीं है। आप दोनों ने देखा है तो इसकी तदबीर ये है कि शहजादी मौत के बिल्कुल करीब है। वैसे तो हर इंसान की मौत करीब है, मगर शहजादी अब या 1 या 2 दिन की मेहमान है। शहजादी ने जैसे ही तदबीर सुनी वो धारे मार मार कर रोने लगी और अपने बाप से लिपट कर रोने लगी और कहने लगी, अब्बा हजूर, हमें किसी तरह बचा ले, हम मरना नहीं चाहते। बादशाह ने उसे हौसला दिया कि बेटी तसल्ली रखो, अल्लाह खैर करेगा। मगर शहजादी तसल्लियों उससे कहाँ खामोश रहने वाली थी। शहजादी पूरा दिन रोती रही। उसने बाकायदगी से नमाज शुरू कर दी और हर गुनाह से तौबा कर ली। जिसको तकलीफ दी थी सबसे जाकर माफ़ी मांगी उसने और जिक्र अलही में मशगूल हो गई। मौत के इंतज़ार में वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा रहने लगी। 2 दिन गुजर गए। उसे किसी का ख्याल नहीं था कि कौन किस हाल में है, हालांकि उसका खाना भी काफ़ी हद तक छूट चुका था। शहजादी को हर तरफ पूरे महल में मौत के साए मंडला रहे थे। तीसरे दिन बादशाह ने अपनी बेटी को तलब किया। शहजादी बोझल कदमों के साथ कनीज के हमरा बादशाह के कमरे तक आई। उसने बादशाह की तरफ शहजादी को देखा तो उसे बादशाह का चेहरा सूखा हुआ नजर आया, जैसे बादशाह कई सालों से गम से निढाल हो।
شہزادی کو سامنے دیکھ کر بادشاہ کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اس نے شہزادے سے پوچھا، کیسی ہو بیٹا؟ مگر شہزادی خیالوں میں گم تھی، اس لیے کوئی جواب نہ دیا۔ مگر وہ متوجہ ہو چکی تھی کہ تب خاص وزیر شہزادی سے مخاطب ہو کر کہا، شہزادی حضور، آپ نے جو خواب دیکھا تھا حقیقت میں وہ خواب بادشاہ سلامت نے نہیں دیکھا تھا، مگر جب آپ نے خواب دیکھ کر چیخیں ماری تب بادشاہ سلامت دوڑتے ہوئے آپ کے کمرے تک ضرور آئے تھے۔ اس وقت آپ کنیز کو خواب سنا رہی تھی۔ بادشاہ سلامت نے آپ سے کچھ نہیں کہا اور دبے پاؤں واپس کمرے میں آ گئے، مگر سوئے نہیں۔ مجھے شاہی نجمی کو اس وقت محل میں بلایا۔ نجمی سے تدبیر دریافت کی کہ جس کے بارے میں شاہی نجمی نے جواب دیا، اس کی کوئی خاص تدبیر نہیں، ایسے ڈرانے خواب آتے رہتے ہیں، مگر ہاں، اگر یہی خواب ایک رات 2 آدمی دیکھتے ہیں تو اس کی تدبیر یہ ہوتی ہے شہزادی کی موت قریب ہے۔ شاہی نجمی کے جواب کے بعد بادشاہ سلامت نے ایک منصوبہ بنایا۔ بادشاہ سلامت آپ کو راہ راست پر لانا چاہتے تھے، اس لیے حکم دے کہ کل صبح ناشتے سے فارغ ہو کر میں یہ خواب سناؤں گا۔ یقیناً آپ بھی بادشاہ سلامت کا خواب سن کر بتائیں کہ یہی خواب آپ نے بھی دیکھا ہے۔ تب شاہی نجمی کا کہنا تھا کہ اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کی موت قریب ہے، جسے سن کر آپ خوف زدہ ہو جائیں گی اور اپنی گناہوں کی معافی طلب کر لیں گی۔ وزیر کی یہ بات سن کر شہزادی نے جب بادشاہ سلامت کی طرف دیکھا تو بادشاہ سلامت کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ بادشاہ سلامت شہزادی کو اپنی طرف متوجہ پا کر بادشاہ سلامت گویا ہوئے کہ بیٹی، میں نے جو کچھ بھی کیا تمہارے لیے کیا، اس کا مقصد صرف تمہیں راہ راست پر لانا تھا اور اپنی معافی کی طلب کرنا تھا۔ میں نے تمہیں 3 دن بھوکا رکھا، اس کے لیے مجھے معاف کر دو۔ میں نے یہ سب کچھ مجبور ہو کر کیا۔ خواہ تم نے خود ہی کھانا پینا چھوڑ دیا تھا، مگر وجہ تو میں ہی تھا۔ میری وجہ سے تم 3 دن پریشان رہی، ہو سکے تو مجھے معاف کر دو۔ بادشاہ سلامت کی بات سن کر شہزادی بادشاہ کے قدموں کو تھام لیا اور رو کر بولی، ابا حضور، معافی تو مجھے مانگنی چاہیے آپ سے، کیونکہ میری وجہ سے آپ کو اتنی زیادہ تکلیف برداشت کرنی پڑی، میری وجہ سے آپ کو یہ دن دیکھنا پڑا۔ بادشاہ سلامت نے اس کو معاف کر دیا اور اپنے گلے سے لگا لیا اور دونوں بیٹی باپ بہت روئے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد شہزادی نے ایسی کوئی بات یا ایسا کوئی کام نہیں کیا جس کی وجہ سے بادشاہ سلامت ملک کی عوام کو ذرا برابر بھی تکلیف ہو۔ جی دوستو، اب آپ کو میری سٹوری کیسی لگی؟ اگر میری سٹوری آپ کو اچھی لگی تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا تاکہ میری ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ تو فی الحال اتنی سٹوری، پھر انشاءاللہ نیکسٹ سٹوری کے ساتھ آپ سے ملیں گے۔ فی الحال اللہ حافظ۔